بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بے حد مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ عزیز طلباء، یہ ہماری کاوش آپ کی کامیابی کے لیے ہے اور ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو شایان شان کامیابی عطا فرمائے۔ عزیز بچوں، 45 سال عمر عزیز کے ہم نے اس اپنی پیاری زبان اردو کی خدمت کرتے ہوئے گزاری ہے۔ ہمارا خون بھی شامل ہے تعمیر گلستان میں، ہمیں بھی یاد کر لینا چمن میں جب بہار آئے۔ تو عزیز طلباء، آپ کی کامیابی کے اوپر ہمیں دلی خوشی ہوگی۔ تو یہ سلسلہ واحد اور جمع، مندرجہ ذیل واحد کے جمع اور جمع کے واحد تحریر کریں۔ تو یہ واحد الفاظ، ساتھ ہی اس کے معنی، ساتھ ہی جمع، عزیز بچوں یہ ہے سے شروع ہونے والے 4 الفاظ کثرت کے ساتھ بورڈ کے ایگزام میں گزرے ہوئے ہیں۔ پہلے ہم ان 4 الفاظ کو آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ پہلا لفظ ہے حکمت، ہے سے شروع ہونے والے الفاظ حکمت، اس کا معنی ہوتا ہے دانائی، عقل مندی، دانائی، عقل مندی، حکمت کے معنی۔ اس کی جمع ہے حکم، حکمت کی جمع حکم۔ دوسرا لفظ ہے حکیم، حکیم دانا آدمی کو حکیم کہتے ہیں، اور جو پرانے زمانے کے اندر ڈاکٹر ہوتے تھے، حکمت جانتے تھے، ان کو بھی حکیم کہا جاتا تھا۔ حکیم کے لفظی معنی ہیں دانا اور عقل مند آدمی۔ حکیم کی جمع ہے حکما، حکیم کی جمع حکما۔ حکم، فرمان کو کہتے ہیں حکم، کسی کا کوئی فرمان ہو تو اس کو حکم کہا جاتا ہے۔ حکم کی جمع احکام۔ یہ دیکھیں، ہے سے شروع ہونے والے بہت اہم اور بہت ہی مفید الفاظ یہ آپ کی خدمت میں ہم پیش کر رہے ہیں، اور کئی مرتبہ یہ بورڈ کے اندر بھی گزرے ہوئے ہیں۔ حاکم، افسر کو حاکم کے معنی ہوتے ہیں افسر، فرمان روا، اور اس کی جمع ہے حکام، حاکم کی جمع حکام۔ حاشیہ، تحریر کے کنارے پر لکھی ہوئی عبارت، کسی تحریر کے کنارے پر لکھی عبارت کو حاشیہ کہا جاتا ہے۔ حاشیہ، اس کی جمع ہے حواشی، حاشیہ کی جمع حواشی۔ حزن، یہ عربی زبان کا لفظ ہے، حزن غم کو کہتے ہیں، حزن دکھ، غم کو حزن کہتے ہیں، اس کی جمع ہے احزان، حزن کی جمع احزان۔ حس، محسوس کرنے کی طاقت کو محسوس کرنے کی، انسان کے اندر جو طاقت ہے اس کو حس کہتے ہیں، حس، محسوس کرنا۔ حس کی جمع ہے حواس۔ حجاب، حجاب پردے کو کہتے ہیں، نقاب کو کہتے ہیں، حجاب پردہ، اس کی جمع ہے حجابات۔
हदी का, अरबी जबान का लफ्ज है, बाग को हदीका कहते हैं, किसी बाग को, बागीचे को हदीका कहा जाता है। बागीचा, इसकी जमा है हदा एक, हदीका की जमा हदा एक, हदीका बाग को कहते हैं, इसकी जमा हदा एक। हबीब, हबीब दोस्त को कहते हैं, इसकी जमा है अहबाब। हदीस, बात को हदीस कहते हैं, कोई बात कोई कलाम उसको हदीस कहते हैं, और इसकी जमा है अहादीस। हासिद, हसद करने वाले को हासिद कहते हैं, इस्म फाइल, हासिद हसद करने वाला। इसकी जमा है हासिदीन, हसद की जमा हासिद की जमा हासिदीन। हाफिज, इस्म फाइल है, हिफ्ज करने वाला, याद करने वाला। इसकी जमा है हुफाज, हाफिज की जमा हुफाज। यह है हब, गोली को हब कहते हैं, ये गोलियां वगैरह जो बनाई जाती हैं इसको हब कहते हैं। इसकी जमा है हबूब, हब की जमा हबूब। हिस्सा, किसी जुज को, थोड़ी सी चीज को हिस्सा कहते हैं। इसकी जमा है हसास, हिस्सा की जमा हसास। हद, ये जगह को कहते हैं हद, इसकी जमा है हदूद। हद की जमा हदूद। हक, अपने हिस्से की चीज को भी हक कहते हैं, सच्ची बात को भी हक कहते हैं। और इसकी जमा है हकूक, हाजत, हाजत अरबी जबान का लफ्ज है, इसका माना होता है जरूरत। इसकी जमा दो तरह से आती है, एक हवाएज और दूसरा हाजात भी इस्तेमाल होती है, हाजात, हाजत जरूरत, और इसकी जमा हवाएज भी आती है और हाजात भी, दोनों तरह से इसकी जमा सही है। हादसा, खौफनाक वाक्य को हादसा कहते हैं, इसकी जमा है हवादिस, और हादसात भी इसकी जमा आती है, हादसात।
हादसा, कोई खौफनाक वाकया, और इसकी जमा दो तरह से आती है, जो है ना हवा देश भी आती है, हादसात भी जमा होती है इसकी। हशरा छोटे से कीड़े मकोड़े को हशरात कहते हैं, छोटे कीड़े मकोड़े। और इसकी जमा आती है हशरात। हुर, आजाद आदमी को हुर कहते हैं। हुर आजाद आदमी, इसकी जमा आती है अहरार। हिकायत, कहानी को हिकायत कहते हैं, पुराने ज़माने की कोई बात, कोई किस्सा, उसको हिकायत कहते हैं, इसकी जमा है हिकायत। हिकायत की जमा हिकायत। हाजी, हज करने वाले को हाजी कहा जाता है। इसकी जमा है हुज्जाज। हाजी की जमा हुज्जाज। तकरीबन ये 20 हो चुके हैं। ये अहम तरीन वाहिद जमा हमने आपकी खिदमत में पेश किए हैं, इनमें से अक्सर बोर्ड के अंदर बार बार गुजरे हुए हैं। हम उम्मीद करते हैं इंशाअल्लाह आप लोगों को इम्तिहान में हमारी यह काविश बहुत ज़्यादा मुफीद कारामद होगी, और हम अल्लाह ताला से आपकी कामयाबी के लिए दुआगो हैं। वस्सलाम।